आपसे गुजारिश करते हैं कि इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इन वीडियोस को जरूर शेयर करें ताकि अहले बैत का पैगाम ज्यादा से ज्यादा जवानों तक। बाज़ों का मैसेज करता है। अब जवान ज़्यादातर गिरफ्तार किस चीज़ में? जवान ज़्यादातर इश्क में गिरफ्तार होता है, चाहे वो जायज़ ही नहीं। अब वजीफ़ा दे दें, शुक्र है कि नेक काम करता है। ये भी शुक्र करें आज के जवान वाकई जवान ऐसे हैं कि हराम ताल्लुकात पसंद नहीं करते। कहते हैं मौलाना दुआ करें कि हम हराम से बचें और सही रास्ता हम इख्तियार करें, बस हमें रास्ता बताएं, हम क्या करें। अल्लाह सल्ली अला मुहम्मद। यानी शुक्र करना चाहिए। बाज़ औक़ात हम बहुत आराम से कहते हैं आजकल के जवान ख़राब हो गए हैं, ये हो गया वो हो गया है। नहीं जाने मोहतरम, हम ख़राब हैं। लोग जवान वाक़ईन हल चाहता है। हमने माशरा ऐसा बना दिया है कि जो बाज़ औक़ात इसको ऐसे दहाने पे खड़ा कर देता है कि वहाँ मजबूर हो जाता है। हमने अपनी ज़िंदगियों को सख्त कर दिया है। हम अहले बैत के मानने वाले हैं, हम सैयदा के मानने वाले हैं, लेकिन आज हम अपने घरों को देखें, हमने शादियों को इतना सख्त कर दिया है कि आज जवान बेटियां घरों में बैठी, उनकी ज़िंदगी गुजरती जा रही है। जवान जो है वो अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है और मुश्किलात का शिकार है। क्यों? इस्लाम क्या कह रहा है? इस्लाम कह रहा है कि तुम निकाह करो, मैं फजलो करम करूँगा। कुरान की आयत है कि तुम निकाह करो, मैं फजलो करम। लेकिन हमें सब पर यकीन है, खुदा पे यकीन नहीं है। खुदा में यकीन नहीं है। हम अजीब, यही असल में सब तसलसल उसी नेमत का है कि जब नेमत से गफलत हुई तो नेमत समझ ही नहीं आ रही है, और इंसान अपने आप को वाबस्ता किस पे समझता है? दुनिया के वसाइल में। वो दुनिया किसकी है? आप समझते हैं कि मतलब मैं अपनी बेटी की शादी करूं। मैं ही नहीं कह रहा कि आप बिल्कुल भी ठीक है आप, लेकिन आप इस इंतज़ार में रहें कि मैं बेटी उसको दूं कि मसलन जिसके बाद ये सब कुछ हो। आपको क्या पता कल ये सब खत्म हो जाए, कल ये सब खत्म हो जाए। और आज अगर आप किसी के घर किसी की बेटी के लिए दर्द रखेंगे तो कल आपकी बेटियां भी तो बैठी हुई हैं घरों में। लेकिन मैं आपको ये प्रैक्टिकल माशरे की बात बता रहा हूं, सारा दर्द हमारा अपनी बेटी के लिए है, दूसरी की बेटी के लिए बिल्कुल नहीं है। और हम इस नहज पे पहुंच गए, माशरा ऐसी नहज पे आ गया है कि जब बहू घर पे आए तो बिल्कुल नहीं चाहते कि उसके घर वाले इंटरफेयर करें। वही बहू है, बेटे के साथ है, नहीं। और अपनी बेटी भेजें तो 24 घंटे कनेक्ट रहते हैं। भाई तो ये भी तो है, वो भी तो किसी की बेटी है, उसको भी कनेक्ट रहने दो। नहीं, अपनी बेटी ये, अपनी बेटी वो, अपनी घर में भी यूं आए, अपना ये भी आए। क्या है ये? इस्लाम है? इसका मतलब क्या है कि नेमत समझे नहीं, नेमत सैयदा है। आए देखें कैसे घर है, सादगी देखें। मानना इतना है विलायत को कि हमसे बड़ा कोई मौला ही नहीं है। और जो एक बेटी की शादी करने आ जाए, ऐसी शादी करते ना जैसे सैयदा ने की थी। भाई हिम्मत है? मौलाना खानदान नाराज हो जाएगा, बरादरी क्या बोलेगी? अभी आप बरादरी को क़यामत वाले दिन जवाब देंगे या सैयदा को जवाब देंगे? लेकिन हिम्मत नहीं है। अभी आप जितने बाबा भी कर रहे हैं, अपनी बारी आएगी मेरी तरफ आप देखेंगे नहीं, मुझे निकाह पे भी नहीं बुलाएंगे। ऐसी इसलिए मैं निकाह नहीं पढ़ता, ये मैं इसलिए ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ कि लोग मुझे बहुत कहते हैं कि निकाह पढ़ें, मैं इसलिए निकाह नहीं पढ़ता कि खुदा न खास्ता निकाह पढ़ने में कबात नहीं है, अच्छी बात है, तो इबादत है। हाँ, रिश्ते के लिए दुआ करता हूँ, वजीफा भी दे दूंगा आपको, लेकिन क्योंकि इज्तिमा जाहिर में कुछ और है, बातिन में कुछ और है। एक हदीस के साथ घर में हो जाएगी, एक मनकबत चल जाएगी,
کہ سیدہ کے ساتھ ہے علی کی شادی، بس باقی سیرت کہاں ہے، یہ گھر کہاں ہے، نہیں۔ اور جسے ہم نے جہیز بنایا ہوا ہے، بیوی کو کیا ملا جہیز میں، کیا ملا جہیز میں؟ نہیں، وہ مولانا سیکیورٹی ہوتی ہے نا۔ ہاں ٹھیک ہے، باپ اپنی بیٹی کو دے جو وہ افورڈ کرتا ہے، لیکن ایسا تو نہ کرے نا اسے قرضے لینے پڑ جائیں، ایسا تو نہ کریں کہ اگر اس کی 2-3 بیٹیاں ہیں تو ساری زندگی مقروض رہے۔ یہاں مولا کائنات اپنی ذرا بیچ کے جب رشتہ مانگا رسول کے بعد، یا رسول اللہ میرے پاس تو کچھ نہیں ہے، گھوڑا ہے، تلوار ہے اور ذرا ہے۔ کہا علی ذرا کو بیچو، ذرا کو بیچ کر آدھے پیسوں سے چیزیں خریدی رسول، آدھے پیسوں سے کہا کہ کھانے پینے کا انتظام کا۔ اب یہ ہمیں اور یہ آج کل والدین کو بھی سوچنا چاہیے، یہ بڑا بہت ایک مبتلا بے ایشو ہے ہماری کمیونٹی کا عزیزان محترم، یعنی کیونکہ لوگ مراجع کرتے ہیں، لوگ ہم سے زیادہ بہت کانٹیکٹ کرتے ہیں، اس لیے مجھے مجبوراً بہرحال آج یہ بات کہنی پڑ گئی کہ ہم آسانیاں پیدا کریں، آسانی پیدا کریں جوانوں کے لیے، تاکہ یہ گناہوں میں مبتلا نہ ہو۔ دشمن ان کو گناہوں میں، دشمن کیا کہتا ہے؟ حرام تعلقات رکھو، صبح شام فلم، ڈرامے، میڈیا، نیٹ فلکس، انسٹاگرام، فیس بک، یوٹیوب، کیا کر رہا ہے؟ نامحرم تعلقات، حرام تعلقات رکھو، بس تمہیں ضرورت نہیں ہے شادی کرنے کی، کیا ضرورت ہے؟ جیسے باہر معاشرے میں کئی سال تک وہ شادی نہیں کرتے، حرام تعلقات رہتے ہیں، پھر کئی سال بعد ان کو یاد آتا ہے کہ چلو کوئی نہ کوئی شادی کر دو۔ معاشرہ وہاں جا رہا ہے، اور کل معاشرے میں جب حرام نفوذ کر جائے گا تو اس طرح آپ عزاداری میں نہیں بیٹھ پائیں گے، کیونکہ دشمن چاہتا ہی یہی ہے کہ حرام کو معاشرے میں ڈال کر ان کی دین کی روح چھین لو۔ آج آپ کو نظر آتے ہوں گے نا معاشرے میں بہت سارے لوگ کہ ارے مجلس میں کیا کیا حجاب، کیا پردہ، کیا چھوڑیں، کیوں ہے یہ؟ اسی وجہ سے عزیزان محترم آسانیاں پیدا کریں، اور ماں باپ کو چاہیے کہ بہرحال اتنا تھوڑا بہت کرے، بیٹا جوان ہو شادی کر جانے دیں، خدا رازق ہے۔ اس گھر کو دیکھیں کہ جو رسول خدا جب انسان بیٹی کی شادی کرتا ہے تو بیٹی کے گھر جاتا ہے جو بھی ہے، اور کہا کہ آپ دونوں کے درمیان میں کاموں کو تقسیم کر رہا ہوں، سیدہ بیٹی آپ کے کام گھر کے کام ہے، علی باہر کا کام آپ کا کام ہے۔ بی بی کہتی ہے بابا کتنی اچھی تقسیم ہے، میں آپ کے تقسیم پر بہت راضی ہوں۔ یعنی یہ خاتون کے لیے گھر کے کام، اور آج کل وہ پہلے ہی لسٹ آ جاتی ہے، میں یہ کام نہیں کروں گی، میں وہ نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا، ایسا نہیں ہوگا، فلانا نہیں ہوگا، تو یہ تو پھر گھر میں پروڈکٹ آ رہی ہے، بیوی آ رہی ہے، بیوی لانی ہے، بچوں کی تربیت چاہیے۔ آپ یاد رکھیں، میں جوانوں کو نسخہ دے رہا ہوں کہ جب اپنی شادی کے لیے بات کریں اپنی اولاد کی ماں ڈھونڈیں، ماں ڈھونڈیں جو اپنے گود میں امام زمانہ کا سپاہی تربیت کرے گی۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ تو اب آپ کو پتہ چل جائے گا پھر آپ کو کیا لے کر آنا ہے، اور والدین کو بھی چاہیے کہ بچوں کی تربیت ایسی کریں۔